से इसको नीचे ठीक। सबसे पहले मैं आपके न्यूज़ चैनल को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। शुक्रिया। इस वक्त आपने मैं आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बासादत के मौके पर आपने अपने वक्त को निकाल कर हम सबों के पास तशरीफ़ लाए। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद 1400 साल पहले 1400 साल 1400 बरस पहले हुई। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले जो हालात थी वो ऐसी हालात थी, ऐसे पुरफितन दौर थे कि इंसान तो थे लेकिन इंसानियत नहीं थी। हर तरफ कुफ्र, शिर्क और जुल्म घटा के बादल छा चुकी थी और हर तरफ चोरी, डकैती, बदमाशी। आदमी तो थे लेकिन आदमियत नहीं थी। माँ बाप थे, माँ थी लेकिन उसका एहतराम करने वाला कोई नहीं था। बाप था लेकिन उसका अदब करने वाला कोई नहीं था। बाप थे, बेटियां भी थी लेकिन बेटियों की जो मोहब्बत थी, मोहब्बत करने वाला वैसा बाप नहीं था, बल्कि बाप के दिल में रहम नहीं था। उस ज़माने में जब माँ बाप बूढ़े हो जाते थे तो लोग बाज़ारों में ले जाकर बेच दिया करते थे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के सदक़े में अल्लाह ने पूरी कायनात को सलीका अता फरमाया। पूरी कायनात को अल्लाह ने अपने महबूब के नूर पाक से मुनव्वर किया। आजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन बनाकर भेजे गए थे। आज कुछ लोग ऐसे हैं जो उनकी बातों से इनहराफ कर रहे हैं। कहीं ना कहीं हम जो इस्लाम के मानने वाले हैं अपने आका की उन तमाम सुन्नतों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं। ऐसे लोगों के बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, ऐसा है कि अगर ऐसे लोग हैं कि जो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज के दिन को नहीं मान रहे हैं तो खैर वो अपना हश्र बिगाड़ रहे हैं और अपनी आखिरत बिगाड़ रहे हैं। इसलिए कि ईमान का दारो मदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मानना है। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं तो यकीनन वो भी जन्नत में जाएंगे और आका कल बरोज़ हश्र में उनकी सफ़ारत करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी इस्लाम को फैलाने में, फ़रोग में काम किया। आज हम अपने उन भाइयों तक इस्लाम को कैसे पहुंचाए जो हमारे दीन के बारे में नहीं जानते? देखिए, ऐसा है कि इस्लाम हमेशा इखलाक और मोहब्बत से फैला। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी अगर पढ़ें, उनके किरदार व अतवार पढ़ें तो पता चलेगा कि जब तक हम अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार व अतवार को अपनाकर लोगों के सामने पेश नहीं करेंगे, हमारा इस्लाम नहीं फैलेगा। बल्कि इस्लाम का जो मेन बातें हैं वो ये है कि इस्लाम हमेशा इखलाक से फैला है और इंशाअल्लाह इखलाक से ही फैलेगा। जनाब, हमारे मुआशरे में आज बहुत गंदगी फैली हुई है। हम देखते हैं कि हमारे नौजवान जो है, ख़ासतौर से हम मुस्लिम मोहल्ले की बात करते हैं, उनकी ज़ुबान पर गालियाँ होती है, सड़क चलते वो गालियाँ सुननी पड़ती है। ऐसे उन लोगों को या उन नौजवानों को आप क्या बताना चाहेंगे कि ये कितनी ख़राबी है हमारे कौम के लिए? देखिए, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी ही इसलिए हुई कि तमाम बुराइयों को ख़त्म किया जाए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, तमाम बुराइयाँ ख़त्म हुई। आजकल कुछ लोग हैं जो इस किस्म गलत काम करते हैं। खैर, गलत काम करने से हमारा उनका कोई मतलब नहीं है, बल्कि हम तो अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पाक को देखते हैं और हम अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार व अतवार को अपनाकर अपनी ज़िंदगी हम अपने नौजवानों के अंदर दीन कैसे दाखिल करें सर? जो दीन से भटक गए हैं, मस्जिद से दूर हो गए हैं, इस्लाम से भटक गए हैं, इस्लाम के बारे में वो कुछ नहीं जानते। अगर कुछ पूछ लीजिए तो वो बताने से कासिर है। ऐसे लोगों के लिए क्या करना चाहिए? ऐसा है कि उनको जानने की कोशिश करनी चाहिए कि दीन क्या है, लेकिन हमें दीन को फैलाने के लिए पहले अपने आप को अच्छा होना है। इस पूरी कायनात का जो वजूद है, अल्लाह ने इस कायनात की जो तख्लीक फरमाई है वो आका के सदक़े में ही फरमाई है। और मैं मिसाल दिखाते हुए आपको बता दूं कि कल तक का मौसम कैसा था। लोगों को ये उम्मीद नहीं थी कि कल जुलूस हम सही से निकाल पाएंगे। बहुत सारे लोग रंजीदा हो चुके थे कि हमारी तैयारियां बिगड़ जाएंगी,
اور افراتفری کا ماحول پیدا ہو جائے گا. لیکن مجھ کو ایک بہت بڑی امید تھی جس کو میں نے، چونکہ وویکانند سوامی جی ہیں، ان کی باتوں کو میں ہمیشہ ایک بات کو اپنے ذہن میں رکھتا ہوں. وہ لکھتے ہیں یہ ایک جگہ، یو کین ناٹ بلیو ان گاڈ انٹل یو بلیو ان یور سیلف، یعنی جب تم اللہ کی ذات پہ بھروسہ کر لو گے تو اس وقت تم کو سیلف کانفیڈنس پیدا ہو جائے گا. تو مجھے یہ یقین کامل تھا کہ جب تک بارش ہو رہی ہے ہو، لیکن جلوس کا وقت جو ہوگا نکلنے کا تو انشاءاللہ بارش ختم ہو جائے گی، اور ایسا ہی ہوا. تو میں اپنے لوگوں سے یہ پیغام دوں گا کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کو مانیں، ان کی ذات و صفات کو مانیں اور ان کے نقش قدم پہ چلیں. اسی میں دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے. جناب، ملک میں امن و امان کے لیے ہم مسلمانوں کو کس طرح سے اغیار سے یا غیر مسلموں سے پیش آنا چاہیے؟ دیکھیے، ملک کے حالات تو واقعی بہت اب سے ابتر ہیں، جو بیان سے باہر بھی ہے. اس وقت مسلمانوں کو چاہیے کہ دین مصطفی کو ایک دم مضبوطی سے قائم رکھیں. اس طرح جس طرح نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا زمانہ تھا، کیا کفار و مشرکین نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ پہ ظلم و ستم نہیں کیا؟ اور مکہ کی سرزمین کو دیکھیں، طائف میں آقا علیہ السلام کا دین پھیلانا دیکھیں، لوگوں نے کس کس طریقے سے ظلم کیا، لیکن تمام ظلم کا سامنا آپ نے صبر سے کیا. جو لوگ گالیاں دیتے تھے، آقا علیہ السلام ان کو دعائیں دیتے تھے. جو راستے میں کانٹا بچھاتے تھے، آقا علیہ السلام ان کی مزاج پرسی کرتے تھے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ آقا علیہ السلام کے نقش قدم پہ عمل کریں. اسی میں ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں غلبہ عطا فرمائے گا. سر، نوجوانوں کے لیے خاص پیغام. دیکھیے، آج کل جو ہمارے نوجوانوں کا معاملہ ہے، یہ ہمارے بہت سارے نوجوان جو آج راہ راست سے بھٹکے ہوئے ہیں یا وہ دین سے دور ہیں، اس کا فقط ایک واحد نتیجہ یہ ہے، دین سے دوری. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج تربیت ہمارے یہاں نہیں رہ گئی، تربیت کا بہت بڑا فقدان ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم بچپن سے اپنے بچوں کو موبائل تھما دیتے ہیں. تو دنیا کی تمام ایڈکشن ختم ہو سکتی ہے، لیکن موبائل ایڈکشن جو ہے نا، وہ کبھی ختم نہیں ہو سکتی. ان کو کس طرح کا مبارکباد؟ دیکھیے، سوداگر پٹی جامع مسجد کمیٹی جو ہے، ماشاء اللہ جب سے یہ کمیٹی بنی ہے، آج آپ دیکھیں یہ مسجد کیا عالیشان پورے کولکاتہ کی نمبر 1 مسجد بن رہی ہے. اور سوداگر پٹی جامع مسجد کمیٹی نے بڑھ چڑھ کے اس پہ حصہ لیا ہے. اپنا کام چھوڑ کے، اپنا گھر بار چھوڑ کے بہت محنت سے کام کر رہی ہے، بہت لگن سے، بہت ایمانداری سے کام کر رہی ہے. اور یہ ایمانداری کا لگن کا نتیجہ ہے جو اتنی بڑی مسجد عالیشان کھڑی ہے. اور بغل میں ایک جگہ اور بنائی ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں عیدگاہ کی طرح. اور آنے والے ٹائم میں یہاں ایک ہائی سیکنڈری اسکول بھی سوداگر پٹی جامع مسجد کمیٹی بنانے جا رہی ہے، ان سے اللہ. شکریہ.